बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सलमान खान गुफ्तार चैनल पर आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हैं। नाज़रीन, पिछले प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हमने आपको कहा था कि हम ग़ज़वे हिंद के बारे में बताएंगे आपको फर्दर, और ग़ज़वे हिंद के कब, कैसे और कहाँ हो सकती हैं। इससे पहले नाज़रीन हम ग्रेटर इसराइल की बात कर रहे थे और हमने ये कहा था कि इसराइल जो है वो फ़ारस को तबाह कर देगा, यानी ईरान को तबाह कर देगा। ईरान, नाज़रीन याद रखिए कि ईरान की तबाही के बाद इसराइल रुकेगा नहीं, क्योंकि ग्रेटर इसराइल में से पूरा अरब है और वो अपने लिए खतरा ईरान को समझते हैं। तो ईरान को के खात्मे के बाद यकीनन वो पूरे अरब पर काबिज होना चाहेगा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस वहां पर सादिर आएगी कि अरब तबाह होगा, और अरब जो है डेफिनेटली इसराइल के हाथों तबाह होगा। और इसराइल के साथ हो सकता है इस मुल्हमतुल कुबरा में या मुल्हमतुल उज़्मा में या अरमगडॉन में यूरोपियन कंट्रीज के 80 ममालिक जैसे नेटो के आजकल ममालिक हैं वो इनका साथ दें, और हर झंडे तले 12,000 फौज हों, और ये 9,60,000 फौज जो हैं अरब के पास आजकल है ही क्या, तो वो अरब का बिल्कुल ही ऐसा ही खात्मा करेंगे कि 100 में से शायद ही कोई एक शख्स बड़ी मुश्किल से बचेगा, और यहां तक अरब हलाक हो जाएंगे कि नीचे लाशें ही लाशें होगी। एक ताहिर यानी एक परिंदा जब ऊपर से उड़ेगा तो उसे नीचे बैठने के लिए जगह नहीं मिलेगी कि वो कहां पर बैठे, और वो बैठने की कोशिश करेगा लेकिन वो थक हार कर एक इस लाश के ऊपर आके गिर जाएगा। इसी तरह से एक चरवाहे के जूते मिलेंगे और कहेंगे कि ये तो अरब चरवाहे के जूते हैं, यानी कि अरब बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। तो एक तरफ तो नाज़रीन ये हो जाएगा कि पूरे के पूरे अरब के ऊपर काबिज हो जाएगा इसराइल, और इस वक्त तक डेफिनेटली जो है नेटो की फोर्सेस होगी या यूरोपियन ममालिक जो हैं उनके साथ होंगे, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का, जैसे कि मैंने पहले भी हिस्से में फरमाया था, कहा था आपसे कि ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल नहीं हुआ होगा, इसीलिए ये सब कुछ हो रहा होगा और हुआ होगा। यहां पर अब आते हैं कि हिंदुस्तान में क्या हुआ होगा। हिंदुस्तान जैसे कि, क्योंकि इन सारी चीजों में जैसे कि वक्त हाजिर में हमें पता चल रहा है कि इंडिया या हिंदुस्तान के टुकड़े टुकड़े होने जा रहे हैं, और ये टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। जब ये टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे और जाहिर है कि इन जंगों का हिंदुस्तान के ऊपर भी असर पड़ेगा। अब जब एक तरफ यहूदी जो हैं इस तरह से बढ़ते जाएंगे और दूसरी तरफ ईसाई उनकी मदद करेंगे, तो मुसलमान भी इस चीज से बहुत ज्यादा फिक्रमंद होंगे। वो भी अपनी बका के लिए जंग लड़ेंगे, तो वो अपनी बका की जंग लड़ने के लिए सबसे पहले, क्योंकि हम आज भी हिंदुस्तान को सबसे पहले अपने लिए खतरा समझते हैं, तो वो अपनी जो लश्कर कुशी है वो डेफिनेटली हिंदुस्तान पर करेगा। और हिंदुस्तान क्योंकि उस वक्त छोटे छोटे ममालिक में बढ़ चुका होगा, तो ये वही लश्कर होगा जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि 2 लश्कर मेरी उम्मत के ऐसे होंगे कि जो आजाद होंगे। किससे आजाद होंगे? आग से आजाद होंगे। एक वो लश्कर जो कुस्तंतुनिया पर चढ़ाई करेगा और उसको फतह करेगा। कुस्तंतुनिया जो है वो आजकल इस्तांबुल का जो है पुराना नाम है, इस्तांबुल आजकल इसका नया नाम है। तो इस्तांबुल पर तो सुल्तान मोहम्मद ने जो है चढ़ाई करके ये बशारत के ले या ये खुश नसीबी के ले उसके हिस्से में आई, उसने कुस्तंतुनिया को फतह कर लिया था। उसके बारे में जैसे कि पिछले प्रोग्राम में मैंने आपको ये भी बताया था कि मोहम्मद बिन कासिम की मध्य में दीपल के रास्ते यानी दीपल और सिंध के रास्ते से एक जंग उस वक्त भी हुई थी जब मोहम्मद बिन कासिम ने राजा दहर को शिकस्त दी थी, और राजा दहर के बाद यहाँ पर इस्लाम का बहुत ज्यादा ज़हूर हुआ, और इस्लाम अगर आज इस खित्ते में मौजूद है तो उस जंग के बाद इस तरह से फैल रहा है। और आप जानते हैं कि इस वक्त मुसलमानों की तादाद इस सब कंटिनेंट यानी हिंद और सिंध में कितनी है। एक तो वक्त वो होगा, और दूसरा वक्त तो ऐड मुमकिन है कि जैसे कि अकाबिरीन बताते हैं, कि जैसे उलमा बताते हैं, अगर जैसे लोग प्रिडिक्ट करते हैं कि हो सकता है कि इस वक्त भी एक जंग हो जब मुसलमान अपनी बका की जंग लड़ेंगे, तो वो सबसे पहले रुख करेंगे हिंद का या सिंध का। तो इन सारी जितने भी यहाँ पे 1, 2, 3 या 4 हिस्सों में हिंदुस्तान बटा होगा, इन पर कब्जा करेगा, और इन पर कब्जा करने के बाद जब ये वापस आएगा तो ये वो लश्कर होगा जो जाके दमिश्क में हजरत इमाम मेहदी रजी अल्लाह अन्हु
کے ساتھ ملے گا، اور اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس لشکر کو روکنا ناممکن ہوگا حتیٰ کہ یہ ایلیا پر چڑھائی کر دے گا، بلکہ ایلیا پر قابض ہو جائے گا۔ ناظرین، ایلیا پرانا نام ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس یعنی اس وقت جو یروشلم ہے، یروشلم کا پرانا نام ایلیا تھا، یعنی ایلیا پہ جا کے یہ لشکر جا کے رکے گا اور یہ امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دے گا۔ تو اگر ایسا ہوگا تو غزوہ ہند یہی ہوگا جو کہ ملحمۃ الکبریٰ کے بعد وقوع پذیر ہوگا، اور اس وقت مسلمان جو ہیں وہ، کیونکہ مسلمانوں میں ایمان کی طاقت بہت زیادہ ہوگی۔ ناظرین، میرے خیال میں وہ موجودہ دور کے مسلمان اور موجودہ دور کے حکمران نہیں ہوں گے۔ موجودہ دور کے حکمرانوں کی طرف اگر آپ نظر اٹھا کے دیکھیں، وہ حکمران خاص سعودی عرب کے ہو، خواہ ایران کے ہو، خواہ پاکستان کے ہو، یا کسی بھی اسلامی ممالک کے ہو، تو وہ اس قابل نہیں ہیں کہ وہ اس طرح سے کفر سے ٹکرا سکے۔ لیکن ایک وقت آئے گا جب اس انسان کو جب چوٹ لگتی ہے تو اس کے بعد وہ کندن بنتا ہے، اور کندن ہی جو ہے وہ پھر اس طرح کے کام کرتا ہے۔ تو مسلمانوں کو ایک دفعہ چوٹ لگ چکی ہوگی، اور اپنی بقا کی جنگ کے لیے جب لڑیں گے تو میرے خیال میں غزوہ ہند وہی ہوگا، اور اسی وقت جو ہے جب یہ لشکر ادھر جائے گا تو دجال کا بھی جناب ظہور ہو جائے گا۔ اور اس سے پہلے ڈیفینیٹلی، جیسے کہ میں نے آپ کو کہا، عیسیٰ علیہ السلام آ جائیں گے، تو دنیا جو ہے اس تگ و دو میں ہوگی، اور یہی وجہ ہوگی کہ یہی لشکر جا کے ایلیا پر قابض کیوں ہوگا، کیونکہ اس لشکر کے ساتھ جہاں یہ خراسانی کالے جھنڈوں والے لشکر ہوں گے، ناظرین، وہاں پر امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام بھی ہوں گے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یورپ جو ہے یا امریکہ کی جو دوسری قوتیں ہیں وہ ان کا ساتھ نہیں دے گی، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہونے کی وجہ سے ایسی کوئی وجہ نہیں بنتی کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف جہاد کرے یا عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جنگ کرے۔ یہ میری نظر میں ہو نہیں سکتا، اور یہی وجہ ہوگی کہ یہودی اس وقت اپنے آپ کو تنہا محسوس کریں گے، اور یہ تنہا رہ بھی جائیں گے، اور اگر ہوگا تو ایسا ہی ہوگا۔ ناظرین، جب دجال بھی آ جائے گا، جب عیسیٰ علیہ السلام بھی آ جائیں گے، جب امام مہدی بھی ہوں گے، اور عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں دجال کا خاتمہ بھی کریں گے، تو پھر اگر یہ ساری کنڈیشن ہوگی تو یہ امریکہ، یہ یورپ اور ان سارے ممالک کا کیا ہوگا؟ یہ کہاں ہوں گے اور کس حالت میں ہوں گے؟ ناظرین، پروگرام کے اگلے حصے میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ امریکہ اور دوسرے ممالک جہاں پہ ڈیفینیٹلی اس وقت عیسائی جو ہیں دنیا کا سب سے بڑا مذہب ہے، اور دنیا کے سب سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ عیسائیت سے تعلق رکھنے والے ہیں، تو کیا عیسائیت کے یہ لوگ یا عیسائی جو یہ لوگ ہیں جو کرسچینٹی سے تعلق رکھنے والے ہیں، یہ کہاں ہوں گے؟ ہم نے ہندوؤں کی بھی بات کی، ہم نے فارس کے لوگوں کی بھی بات کی، ہم نے مسلمانوں کی بھی بات کی، اور ہم یہودیوں کی بھی بات کر رہے ہیں، لیکن عیسائی کہاں ہوں گے؟ اور جب یہودیوں کو ایک ایک پکڑ کے مارا جائے گا تو کیوں عیسائی جو آج ان کا ساتھ دے رہے ہیں، جیسے کہ تمام کے تمام نیٹو کے ممالک جو کرسچن کمیونٹی ہیں، تمام امریکہ، کینیڈا، ایچ اینڈ ایوری ون، آسٹریلیا، ان لوگوں کا ساتھ دے رہے ہیں، تو یہ آسٹریلیا کہاں ہوگا، یہ امریکہ کہاں ہوگا، یہ یورپ کہاں ہوگا؟ ان کا خاتمہ کیسے ہوگا اور یہ لوگ کہاں ہوں گے؟ تو اس پہ بھی ناظرین اگلے پروگرام کے اس چوتھے حصے میں، چوتھے پارٹ میں ہم آپ سے اس پہ بات کریں گے کہ یہ ممالک کہاں ہوں گے، دجال کے وقت کا کیا ہوگا، خاتمہ کیا ہوگا، اور ڈیفینیٹلی اس کے بعد قیامت جو ہے کی طرف جب یہ چیزیں گامزن ہوگی تو اس میں اجوج ماجوج کا آنا بھی ہے، حضرت امام مہدی کے 7 سال، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 40 سال، اس کا بھی ذکر کریں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ اگلے واقعات کس طرح سے رونما پذیر ہو سکتے ہیں، یعنی اجوج ماجوج کے بعد اجوج ماجوج کا خاتمہ کیسے ہوگا، اس کے بعد ایک جانور کا زمین سے نکلنا، اور اس کے بعد مغرب سے سورج کا نکلنا، ان ساری باتوں کا ہم ذکر کریں گے اگلے پارٹس میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔